बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं जमहूर की आवाज़ M2M उर्दू पर। 3 इश्यूज़ पे बात करेंगे। एक तो जनाब ये जो भगोड़ा आदिल राजा माफ़िया मांग रहा है, हाँ जी माफ़ कर दो, लेकिन जनाब जो मुल्क से गद्दारी की, जो वतन को बेचा, जो दुश्मनों के हाथों से खेला, अभी तो सिर्फ 10,000 पाउंड का मामला आया है तो बकारी बन गए हो, अभी और कुछ बोझ भुगतना पड़ेगा। फिर अफसोसनाक वाक़या गुज़श्ता दिनों हुआ नोशकी बलोचिस्तान में। 9 जो मज़दूर थे पाकिस्तानी, ज़ायरीन थे, बल्कि बेचारे गरीब लोग थे, ईरान जा रहे थे, उनको नोशकी के मकाम पर शहीद कर दिया गया। BLA ने कत्ल किया। और वहाँ पे भी जो सिक्योरिटी हुकाम ने रिपोर्ट भिजवाई है उसके मुताबिक अफसोस से कहना पड़ता है कि हमसाया मुल्क इसमें मुलव्वस था, जो कि BLA और BRA दोनों जो कलदम तंजीमें हैं उनकी वो सपोर्ट कर रहे हैं। तीसरा मामला, बुशरा बीबी बनी गाला से अडियाला जेल मुंतकिल होना चाहती थी, दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खारिज कर दी। तो जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने फिर कहा नाले चौपड़ियाँ नाले दो दो। उन्होंने कहा कि जनाब मेरे पास आके दरख्वास्त लगाते हो, हाँ जी, कि इनको उधर मुंतकिल कर दें अडियाला जेल, और अंदरूने खाना कहते हो जी बस रहने दो जी, ठीक है जहाँ पे है ठीक है ना करो। वाह वाह क्या बात है। वो आज उसने इनकी सारी जो है ना लाफा कर दी है। सबसे पहले हम बात करें इस भगोड़े आदिल राजा की। तो जनाब ये आदिल राजा जो है, मैं इसको साबिक फौजी इस वजह से नहीं कहता कि इसका कोर्ट मार्शल हो चुका है, अब ये कोई मेजर शेजर नहीं है, ये सिर्फ आदिल राजा है। इससे तमाम एजाज़ात जो है ना वो आर्मी चीफ ने वापस ले लिए, ठीक है जी, तमाम एजाज़ात इससे वापस ले लिए। कोई अब इसका फ़ौज से तल्लुक़ नहीं है। एक भगोड़ा है, मुल्क दुश्मन है, वतन फ़रोश है, रा के हाथों में खेलता है, मोसाद के हाथों में खेलता है, दुश्मन एजेंटों के हाथों में खेलता है। पाकिस्तान का और पाकिस्तानी इदारों का इस शख्स ने बेड़ा गर्क करने में कोई जो है वो नहीं छोड़ा, कोई जवाब नहीं छोड़ा, कोई वजह नहीं इसने कोई छोड़ी कि इसने ना किया हो। झूठो झूठ चौताली वाला काम करता था। लेकिन अब जैसे ही वो ब्रिगेडियर का जो केस आया, उसमें जब वो ISI के एक साबिक अफसर के ऊपर इन्होंने इल्ज़ाम लगाया सीर साहब के ऊपर, तो वो फैसला हो गया फतेह के केस का, अब 10,000 पाउंड देने पड़ने। अब रोता फिर रहा है, ओ मेरे पास पैसे नहीं है, मेरा चैनल बंद है, फलां है, तो मुझे चंदा दो। अच्छा, अब तहरीक इंसाफ को ही पता चल गया, उन्होंने भी जनाब इससे हाथ खींच लिया कि ये तो भाई अजीब आदमी है। अच्छा, ये खुद को तहरीक इंसाफ और इमरान खान का बाद तर्जुमान पोर्ट्रे करता था। अब वो तहरीक इंसाफ वाले वो असद कैसर ने पिछले दिनों बयान दे दिया। फिर तहरीक इंसाफ ने कहा जी भाई हमारा इससे कोई तल्लुक़ वास्ता नहीं है, हमारा जो बयानिया है वो आदिल राजे का बयानिया नहीं है, वो भी पीछे हट गया। हाँ जी, क्योंकि अब वहाँ पे वो शहबाज गिल एंड कंपनी जो है वो आगे आगे हैं। तो ये जो सारे मामलात हैं वो अब जनाब फैल रहा है, फिर रहा है, सारा कुछ कर रहा है, लेकिन क्या होगा, कुछ भी नहीं भाई, भुगतना पड़ेगा। अब कह रहा है माफ़ी दे दो, माफ़िया मांग रहा हूँ, मुझे फ़ौज से माफ़ी दे दो, मुझे आर्मी चीफ से माफ़ी दे दो, मैं माफ़ी मांगता हूँ, मुझसे गलती हो गई, मुझसे ब्लंडर हो गया। ऐसा नहीं है, पैगामात दे रहा है, भिजवा रहा है भाई, अब वो हिसाब तो देना पड़ेगा, सामना कानून का करना पड़ेगा। आओ माफ़ी मांगते हो, आओ पाकिस्तान आओ, इदारों के साथ बैठो, जो कुछ इनके साथ किया क्या फिर कौम माफ़ करेगी तुम जैसे लोगों को? तो माफ़ी के काबिल नहीं कि मुल्क ही बेच दिया, अपनी धरती माँ बेच दी डॉलरों की खातिर। कहाँ गया अब तेरे काम आए, कोई पाउंड काम आए, कोई डॉलर काम आए? खुदा के बंदे, तुमने तो हद ही कर दी। और फिर गालियाँ, फ़ौज को गालियाँ, आर्मी चीफ को गालियाँ, DGI को गालियाँ, उनके ऊपर हमला कराना, लोगों को उकसाना। 9 मई और पते तुम देते रहे कि इसके घर का एड्रेस ये है, उसके घर का एड्रेस, वहाँ पहुँचो वहाँ पहुँचो वहाँ पहुँचो, और माफ़िया मांगते हो। जब अपने पे शामत आई, ये तुम्हारे अमाल का नतीजा है। अल्लाह ताला का ये एक असूल है कि दुनिया में भी सज़ा मिलती है, आखिरत में तो मिलनी ही मिलनी है, लेकिन इस दुनिया में भी मिलती है जो किसी के साथ बुरा करता। तुमने तो इस मुल्क के साथ बुरा किया, उस इदारे के साथ बुरा किया जिस इदारे ने तुम्हें इज्जत दी थी, तुम्हें मेजर बनाया था। लेकिन तुम रिटायर होकर बाहर जाकर जो तुमने मुल्क को बेचा और खुद की खरपैंची की, तो अब भुगतो और भुगतना पड़ेगा। दूसरी बात, माजरत के साथ ईरान को ये जो कलदम तंजीमें हैं BLA और BRA, इनके हाथ खींचना चाहिए, इनकी सपोर्ट नहीं करनी चाहिए। सिक्योरिटी इदारों ने जो रिपोर्ट दी है, ये जो नोशकी वाला मामला बलोचिस्तान में हुआ, बस से मुसाफिरों को उतारा जाता है, उनके शनाख्ती कार्ड चेक किए जाते हैं, और जिनका ताल्लुक़ पंजाब से होता है उनको गोलियां मारकर कत्ल कर दिया जाता है। ये तो पंजाब का बड़ा दिल है कि इसको तासुब का रंग नहीं दिया।
ایک بھی بیان کسی لیڈر نے نہیں دیا، عوام اس کو پی گیا، برداشت کر گیا، کیونکہ یہ دہشت گردانہ کارروائی تھی۔ دہشت گرد تو چاہتا ہے کہ لڑائی ہو، لسانیت ہو، صوبائیت ہو، صوبے آپس میں لڑیں، اور یہ بی ایل اے اور بی آر اے پتہ چلا کہ ان کو سپورٹ کرنے والے ان کے جو ٹھکانے ابھی بھی ایران میں موجود ہیں، ان کو اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ اور یہ نہیں کہ اور ایران کو یہ کیا فائدہ ہے ان کی سپورٹ کا؟ ایک طرف ایران دہشت گردی کے خلاف ہے، دوسری طرف ان دہشت گرد گروپوں کی اگر وہ حمایت کریں گے تو یہ کیا میسج کیا جا رہا ہے؟ یہ کوئی اچھا پیغام نہیں جا رہا۔ یہ اس وجہ سے ایرانی حکومت سے کہ جو ان کو سپورٹ کر رہا ہے، جو بیٹھے ہوئے جو لوگوں کے حملہ کرتے ہیں ادھر جا دوڑتے ہیں، جو سرحدی علاقے ادھر جا کر چھپ جاتے ہیں، پھر جب ہم اس کو اٹیک کرتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہماری خود مختاری کی خلاف ورزی ہوگی۔ یہ تو ثابت ہو چکا۔ تو اس وجہ سے اس واقعے کی بھی رپورٹ یہی آئی ہے کہ یہ لوگ وہاں سے آئے اور یہ حملہ کر کے وہاں پہ جا کے جو چلے گئے، اداروں نے رپورٹ دی ہے۔ تو ایران سے ہمارے اچھے تعلقات ہیں، ان کے صدر بھی پاکستان آ رہے ہیں، تو میرے خیال میں یہ معاملہ حکومت پاکستان کو ان کے ساتھ اٹھانا چاہیے کہ یہ والا جو ہے وہ کام نہ کرے۔ دوسری بات، بشرا بی بی کی بنی گالہ سے اڈیالہ جیل منتقلی کی درخواست آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے خارج کر دی ہے، کیونکہ وہ میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ جب وکیل یہ پیش نہیں ہو رہا تو میں کس کا کیس سنوں۔ اور اس نے یہ بھی کہا، اس نے کہا جی پہلے بیانیے کی درخواست تو دیں کہ آپ کا نیریٹو کیا ہے، آپ کرنا کیا چاہتے ہیں، کیا منتقلی چاہتے بھی ہیں کہ نہیں چاہتے، کیونکہ یہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں جی ان کو اڈیالہ جیل منتقل کر دو، اور اندر ہی اندر جو ہے وہ آپ کہتے ہیں جی نہیں جی ٹھیک ہے وہ بنی گالہ میں ٹھیک ہے، ان کو اڈیالہ جیل جو ہے وہ منتقل نہ کرو۔ تو انہوں نے کہا جی پہلے آپ اپنا بیانیہ بنا لیں، اور انہوں نے کہا جی چونکہ آپ کا وکیل موجود نہیں ہے، آپ لوگ سیریسنیس ویسے نہیں دکھا رہے، تو لہٰذا اس نے کہا جی یہ درخواست جو ہے وہ خارج کی جاتی ہے۔ تو وہ درخواست جو ہے وہ پھر جو ہے وہ خارج کر دی گئی۔ تو اس سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ جو پی ٹی آئی کے وکلاء ہیں یہ کس مار کے اوپر ہیں، کس طرح کا جو کھیل ہے یہ کھیل رہے ہیں۔ تو یہ تمام جو چیزیں ہیں یہ پی ٹی آئی والے عدلیہ کے وہ فیصلے مانتے ہیں جو ان کے حق میں آ جائیں، خلاف آ جائیں تو فوراً اٹیک شروع ہو جاتے ہیں، فوراً جناب کہانی گھڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ معاملہ نہیں چلنا چاہیے، اس میں کسی قسم کا کوئی عمل دخل ان چیزوں کا کہ آپ کو آزادی وہ پسند ہو جو کہ آپ کی مرضی کی ہو، آپ کو فیصلہ وہ پسند ہو جو آپ کے حق میں آئے، اور جو اگر قانون اور آئین کے مطابق آ جائے اس کے اوپر جو ہے وہ آپ انگلیاں اٹھائیں، تو وہ نہیں ہونا چاہیے، اس سے جو ہے وہ پھر گڑبڑ ہوتی ہے۔ تو ان چیزوں کو جو ہے وہ تحریک انصاف والے بھی سمجھے۔ آج تو جج صاحب نے سارا وجہ دی نا، انہوں نے کہا جی پہلے تو آپ اپنا نیریٹو بتائیں، بیانیہ بنا دیں، بتا لیں کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں، منتقلی چاہتے بھی نہیں۔ پھر جب وہ ارجنٹ کر دیا، خارج کر دی، تو اس وقت شعیب شاہین صاحب آ گئے۔ تو یہ گوگلوں سے مٹی جھاڑنے والا کام کہ آپ خود ہی نہیں چاہتے کہ وہ بیچاری ادھر اڈیالہ جیل منتقل ہو، آپ خود ہی چاہتے ہیں کہ وہ بنی گالہ میں رہیں۔ تو یہ تمام ایشوز جو ہیں وہ آپ کے گوش گزار کرنے تھے، 3 ایشوز کے اوپر بات کرنی تھی۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔